बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद करोड़ों सलाम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो बहुत ही अहम मौजू है और हमारी ज़िंदगी के अंदर हमारी बहुत सारी ऐसे लोगों के साथ मुलाकात होती है जो हमारे लिए दर्द सर बन जाते हैं, जिनसे बचना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। ऐसी तदाबीर कि हम ऐसे लोगों से किस तरह बच सकें, आज की वीडियो का मौजू है। हम देखते हैं कि कुछ ऐसे जहरीले किस्म के लोग जिनको हम टॉक्सिक पीपल बोलते हैं, वो हमेशा हमारी ज़िंदगी के अंदर कहीं ना कहीं शामिल हो जाते हैं। हम ऑफिस में हों, हम किसी महफ़िल में हों, किसी फंक्शन में हों, या हमारे ख़ानदान के अंदर भी बहुत सारे लोग ऐसे हमें मिल जाते हैं जो हमेशा मनफी सोच रखते हैं, जो हमेशा तनकीदी नुक्ता नज़र से देखते हैं लोगों को, जिनका काम दूसरे लोगों की गलतियां निकालना होता है, जिनका काम लोगों की गिबत करना होता है, जिनका काम आपके अच्छे कामों के अंदर कीड़े निकालना होता है। ऐसे लोगों से बचना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी हम अपनी ज़िंदगी के अंदर कुछ ऐसी तरकीब हैं जिनको अपनी ज़िंदगी में अपना कर हम ऐसे टॉक्सिक पीपल से, ऐसे टॉक्सिक किस्म के लोगों से अपने आप को दूर करके अपनी एनर्जी को सेव कर सकते हैं। अपनी जो आपकी जो सोच है, आपकी जो मुस्बित सोच है, उसको अब बचा सकते हैं, अपनी तवानाई को बचा सकते हैं, अपनी ज़हनी तवानाई को बचा सकते हैं और इसके साथ साथ अपनी जिस्मानी तवानाई को भी बचा सकते हैं। ऐसे लोग जिनके बारे में हम ये देखते हैं कि वो हमेशा आपके लिए दर्द सर बन रहे हैं, उनके लिए सबसे बेहतरीन तरीका तो ये है जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया कि जाहिल लोगों को, जब वो जाहिल लोग आपके सामने आते हैं तो उनको सलाम कहकर आप आगे गुजर जाते हैं। यानी आप इन लोगों को इग्नोर करके, उनसे अपनी तवज्जो हटाकर अपनी तवानाई को महफूज कर सकते हैं। ऐसे लोग जो हर वक्त हर बात के अंदर मनफी पहलू निकाल रहे हों, जो आपकी बातों के ऊपर तनकीद कर रहे हों, जो बदगुमानी से काम ले रहे हों, बदगुमानी करना उनका मामूल हो, तो ऐसे लोगों के लिए ज़रूरी है कि आप उनसे अपने आप को बचा लें और उन्हें सलाम कहकर आप आगे गुजर जाएं, उन्हें इग्नोर कर दें, उनसे अपनी तवज्जो को हटा लें। तो ऐसे लोगों से आप अपनी तवानाई को महफूज करने में कामयाब हो जाएंगे, वरना ये आपकी तवानाई को सक कर लेंगे। इन लोगों के साथ उलझने से बेहतर है कि आप खामोशी इख्तियार कर लें। आप अपनी हिकमत से काम लेते हुए अपनी सलामती को महफूज बनाने के लिए, अपने आप को महफूज बनाने के लिए इनको इग्नोर करके, इनसे तवज्जो हटाकर आप आगे गुजर जाएं। इसके साथ साथ एक दूसरा तरीका ये है कि आप हमेशा ये सोचें कि हर इंसान की सोच मुख्तलिफ होती है, हर इंसान की ज़हनी सतह मुख्तलिफ होती है। वो अपनी ज़हनी सतह के मुताबिक बात करता है, वो अपनी ज़हनी सतह के मुताबिक सोचता है। उसकी सोच उसकी ज़हनी सतह की अक्कासी कर रही होती है। आप अपने आप की अपनी जो ज़हनी सतह है उसके मुताबिक सोचते हुए अपने दरमियान और उसके दरमियान एक फ़र्क को महसूस करें और ये महसूस करते हुए उसे इस तरह उसके साथ अपने ताल्लुकात को मदहम कर लें कि आपको उसकी अहमियत का एहसास ही ना हो, आपको उसकी मौजूदगी का एहसास ही ना हो। मसलन आप ज़िंदगी में देखें कि आप कहीं से अगर गुज़र रहे हैं और एक गधा आपको दुलतियाँ मारना शुरू कर दे, आप रास्ते से गुज़र रहे हैं
اور وہیں پر ایک گدھا بندھا ہوا ہے جو آپ کو جاتے جاتے دلتیاں مارنا شروع کر دیتا ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ اس کو اگنور کر کے آگے گزر جاتے ہیں، آپ اس کا مقابلہ کرنا نہیں شروع کر دیتے، آپ اپنے آپ کو بچا کر آگے چلے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے رستے میں جاتے ہوئے آپ کو ایک کتا جو رستے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے وہ آپ کو بھونکنا شروع کر دیتا ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ اس سے اپنا دامن بچا کر آگے چلے جاتے ہیں، آپ خاموشی اختیار کر لیتے ہیں، آپ اس کی بات کو اہمیت نہیں دیتے، اس کے کام کو اہمیت نہیں دیتے۔ اگر آپ اس کی کام کو اہمیت دینا شروع کر دیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کی طاقت، آپ کی جو توانائی ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گی، وہ ان فضول کاموں کی طرف خرچ ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنی ذہن کے اندر اپنی باؤنڈریز جو ہیں وہ بنا لیں، اپنی حدود متعین کر لیں۔ آپ کا کسی ایسے شخص کے ساتھ جو ہے وہ آمنا سامنا ہو جاتا ہے جسے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو میرے لیے درد سر ہے، تو آپ اس کی بات سنتے ہوئے جی یس سر، جی ٹھیک ہے ایسے کہہ کر آپ آگے گزر جائیں۔ آپ اس کو بتا دیں کہ اس حد تک آپ جو ہے وہ بات کر سکتے ہیں، اس سے آگے آپ نے بات نہیں کرنی ہے کیونکہ یہ بات میرے لیے ناقابل برداشت ہے، ناقابل قبول ہے۔ آپ اس پر اپنا رد عمل دینے سے پہلے یہ سوچ لیں کہ یہ میری باؤنڈریز ہیں اور اس کو یہ باؤنڈریز بتا دیں کہ ان باؤنڈریز سے آگے آپ نہیں جا سکتے۔ اس کے ساتھ ایک اگلا طریقہ یہ ہے، آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ آپ کسی دوسرے کو اپنی مرضی کے مطابق نہیں چلا سکتے۔ آپ محفل کو، آپ کسی بھی فنکشن کو، آپ کسی دوسرے شخص کو اپنی مرضی کے مطابق تبدیل نہیں کر سکتے، لیکن آپ اپنا رد عمل جو ہے اس پر آپ کو اپنا کنٹرول ہوتا ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا جو رد عمل ہے، جو کسی کی بات کرنے کے بدلے میں جو آپ ایک ری ایکشن شو کرنے جا رہے ہوتے ہو، اس پر آپ کا کنٹرول ہوتا ہے۔ تو لہٰذا آپ اپنے رد عمل کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں، آپ اپنے اوپر قابو پانے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیے کہ کسی بھی محفل کو اپنے قابو میں نہیں کیا جا سکتا، لیکن ہم اپنے آپ کو قابو میں رکھ سکتے ہیں، اور اپنے آپ کو قابو میں رکھ کر ہم یہ ممکن بنا سکتے ہیں کہ ہم دوسرے لوگوں کی جو زہریلی سوچ ہے، جو منفی سوچ ہے، جو بلا وجہ تنقیدی سوچ ہے، اس سے اپنے آپ کو محفوظ بنا سکتے ہیں، اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ آپ ان لوگوں سے نہیں بچ سکتے، لیکن ان لوگوں کی جو نیگیٹو سوچ ہے، جو منفی سوچ ہے، جو زہریلی سوچ ہے، اس کے اثرات سے آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ اور ان طریقوں پر عمل کر کے آپ ان لوگوں کی جو نقصان دینے والی سوچ ہوتی ہے اس سے اپنے آپ کو کسی حد تک محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے، کیونکہ ایک اچھی بات پھیلانا بھی نیکی ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس نیکی کا ضرور حصہ بنیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔